अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर अली मलिक हियर। मैंने 23 मार्च को एक वीडियो की थी जिसमें मैंने कोरोना वैक्सीन के हवाले से जो पॉलिटिक्स है उसकी बात की थी। उसमें मेरा एक आर्गुमेंट ये भी था कि जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ हैं, रिसर्च लैब्स हैं, उनके कमर्शियल इंटरेस्ट में यही है कि कोरोना वैक्सीन उस वक्त मंज़र आम पर आए जब कोरोना से मुतासरीन की तादाद बहुत हद तक बढ़ चुकी हो और एक कंसेंसस डेवलप हो चुका हो कि दुनिया में जितनी भी पॉपुलेशन है उन सबको हिफाजती तदाबीर के तौर पर कोरोना वैक्सीन लेना ज़रूरी है। 2 दिन पहले बिल गेट्स ने एग्जैक्टली यही बात की है। उन्होंने कहा है कि तकरीबन 14 अरब वैक्सीन्स की ज़रूरत पड़ सकती है कोविड-19 के हवाले से। 14 अरब उन्होंने इसलिए कहा कि 7 अरब दुनिया की आबादी है तकरीबन, तो हो सकता है कि जो वैक्सीन डेवलप हो रही हो वो ऐसी हो कि कोर्स कंप्लीट करने के लिए डबल डोज की ज़रूरत हो। तो 14 अरब वैक्सीन्स का जो बिल गेट्स का अंदाज़ा है, आई डोंट नो कि वो उन्होंने किस बेस पे ये बात कही है, लेकिन अगर हम एक बहुत ही कंजर्वेटिव गैस लगाएं वैक्सीन का और $10 भी लगाएं पर वैक्सीन, तो 14 अरब वैक्सीन्स मीन के $140 अरब की जो है वो बात हो रही है, जो पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन 21,000 अरब रुपया बनता है। और अगर वैक्सीन की कीमत $20 हो तो वो तकरीबन बनेगी 42,000 अरब रुपया। और इस तरह आप अगर कीमत बढ़ाते जाएं तो आप अपनी मैथ कर सकते हैं। तो बिल गेट्स पिछले 2 महीने से काफ़ी क्रिटिसिज्म में हैं। कॉन्स्पिरेसी थ्योरी का एंगल भी एक उनकी तरफ जाता है। अमेरिका में एक वी द पीपल एक कैंपेन है जिसमें अगर 1 लाख जो है वो लोग उस पर साइन कर दें पिटीशन पे वी द पीपल की, तो वो वाइट हाउस को फिर लाजमी हो जाता है कि उसके ऊपर अपना रिस्पॉन्स दें। तो वी द पीपल पे एक बिल गेट्स के खिलाफ क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी एक कैंपेन लॉन्च हुई जिसमें कि 1 महीने का टाइम होता है 1 लाख सिग्नेचर के लिए, लेकिन चंद ही दिनों में तकरीबन 500,000 सिग्नेचर उस पर आ गए। अब ऑब्वियसली जो है वो वाइट हाउस को भी उसके ऊपर अपना रिस्पॉन्स जो है वो रखना पड़ेगा। जो मेरी एक ज़ाती राय है वो ये है कि मैं बिल्कुल भी इस कॉन्स्पिरेसी पे बिलीव नहीं करता बिल गेट्स के हवाले से, लेकिन कुछ 3-4 बातें ऐसी हैं जो ऑब्वियसली उनको एक सेंटर में लाके खड़ा कर देती हैं। सबसे पहली तो वो ये थी कि जो उन्होंने 2015 में एक बहुत ही मशहूर वेब टॉक सीरीज़ है टेड टॉक के नाम से, जिसमें उन्होंने 2015 में एक बात की थी कि दुनिया को जो ख़तरा है वो आगे एटॉमिक वॉर्स या कन्वेंशनल वॉर्स से नहीं है, बल्कि जो दुनिया को ख़तरा है वो इन्फेक्शियस पैंडेमिक्स से है। और उन्होंने ये भी कहा कि दुनिया जो है वो इस हवाले से बिल्कुल भी तैयार नहीं है, उसके पास कोई प्रिपरेशंस नहीं है। वो जो वीडियो थी वेब टॉक्स की टेड टॉक्स की, वो पिछले 2 महीने में तकरीबन 25 मिलियन बार जो है वो दोबारा देखी गई है। एक तो ये वजह थी कि लोगों का था कि बिल गेट्स ने 2015 में आउट ऑफ द ब्लू एक ऐसी बात कैसे कर दी। दूसरा ये था कि अक्टूबर लास्ट ईयर में अक्टूबर 2019 में जो बिल गेट्स की एक मशहूर फाउंडेशन है बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन, उन्होंने एक और फाउंडेशन के साथ मिलकर एक प्राइवेट टाइप आप कह सकते हैं कोई सेमिनार या कोई कॉन्फ्रेंस की, जो कि इनविटेशन ओनली उसमें पार्टिसिपेशन थी, जिसपे जो है ग्लोबल इन्फेक्शियस पैंडेमिक के हवाले से उस कॉन्फ्रेंस में बातें की गई कि जो उसकी इकोनॉमिक और सोशल इम्प्लिकेशंस हैं वो क्या हो सकती हैं और उसको कैसे निपटा जा सकता है। तो ये भी एक काफ़ी चौंका देने वाली बात थी कि कोरोना वायरस शुरू होने से कोई 1 महीना पहले ही वो इस हवाले से एक प्राइवेट कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उसके अलावा उनकी जो बिल गेट्स की वाइफ हैं मेलिंडा, उन्होंने कहा कि बिल गेट्स ने अपने घर की जो बेसमेंट है वो खाने की चीज़ों से भर दी है। तो एक आदमी जो $100 बिलियन जिसकी वर्थ हो और वो इस किस्म का एक्शन करे कि खाने पीने की चीज़ें इकट्ठे करना शुरू कर दे, तो थोड़ा सा ये भी एक ना समझ आने वाली बात है। इसके अलावा जो सबसे अहम बात है वो है जो बिल गेट्स फाउंडेशन है उसकी इंटरेस्ट कोरोना वैक्सीन जो डेवलपमेंट है उसमें, उनकी फाउंडेशन ने पहले $100 मिलियन और बाद में बढ़ा के उसको $250 मिलियन कर दिया, जो उन्होंने कमिट किया है कोरोना वैक्सीन डेवलपमेंट में। तो ये भी बिल गेट्स का बयान था कि दुनिया में तकरीबन 100 से ज़्यादा कैंडिडेट वैक्सीन्स हैं और उसमें से 8 या 10 ऐसी हैं जो प्रॉमिजिंग है, और उन सब में बिल गेट्स फाउंडेशन ने इन्वेस्टमेंट की हुई है। वो तो डोनेशन कहेंगे क्योंकि वो नॉट फॉर प्रॉफिट फाउंडेशन है,
لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ ڈونیشن ہے یا وہ انویسٹمنٹ ہے. آبویسلی آئی ایم شیور کہ بل گیٹس فاؤنڈیشن جس بھی ویکسین ڈیولپمنٹ کے میں انویسٹمنٹ کرے گی اس پہ ڈیفینیٹلی کچھ کنٹریکچوئل اس پہ ارینجمنٹس ایسی ہوں گی کہ بل گیٹس فاؤنڈیشن کو اس کے اوپر کوئی رائٹس حاصل ہوں گے. تو یہ بھی ایک بات ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو 8-10 پرومزنگ ویکسین ہے ہم نے اس کے اوپر بڑی گہری نظر رکھی ہوئی ہے. یہ چند چیزیں ہیں جو بل گیٹس کی طرف جو ہے لے کے جاتی ہیں. اس کے علاوہ جو بل گیٹس کی کرٹیسزم ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن پہ کہ جس طریقے سے انہوں نے یہ سارے ایشو کو ہینڈل کیا ہے اور اس پینڈیمک کو بڑھانے میں ان کی جو انیفیشنسیز ہیں اس کا بھی بہت بڑا رول ہے. تو وہ بل گیٹس ویسے بھی جو پرو ٹرمپ میڈیا ہے اس کی ہٹ لسٹ پر ہیں اور تقریباً 16,000 جو ہے وہ پوسٹ کی گئی ہیں فیس بک پہ پچھلے کچھ دنوں میں. اس کے اوپر 9 لاکھ کامنٹس ہوئے ہیں اور وہ لاتعداد بار جو ہے وہ شیئر ہوئی ہے جس میں بل گیٹس کے حوالے سے جو ہے وہ کووڈ-19 کو لے کے کانسپریسی کا ایک اینگل بل گیٹس کی طرف لایا گیا ہے. اس کے علاوہ جو پھر بعد میں فیس بک یوٹیوب کافی ایکٹیو بھی رہی ہیں اس حوالے سے جو پوسٹ ہے اس کو ڈیلیٹ کرنے میں اور اس کو کاؤنٹر کرنے میں. یہ تو تھا وہ جو آپ کو بہت ساری چیزیں جو آپ کو میڈیا میں مل جائیں گی. جو میرا ایک اس پہ اپنا اینگل ہے وہ یہ ہے کہ سب سے جو انٹرسٹنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو کانسپریسی کی بات کی جا رہی ہے بل گیٹس کے حوالے سے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ جو ویکسین بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن جو ایک ویکسین ڈیولپ کرنے میں انویسٹ کر رہی ہیں وہ ویکسین ایک قسم کا ایک مائکرو چپ ہوگا. جیسے آپ وہ ویکسین لیں گے تھرو انجیکشن یا تھرو اورل سارٹ آف ٹریٹمنٹ تو وہ آپ کے ایک باڈی میں جو ایک وائرس ہے وہ رہ جائے گا جلا جائے گا جس کا کنٹرول جو ہے وہ بل گیٹس فاؤنڈیشن کے پاس ہوگا. وہ اس کو جب چاہیں ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں, جب چاہیں آپ کو مار سکتے ہیں, جب چاہیں آپ کو ٹریک کر سکتے ہیں, آپ کا بیہیویئر کنٹرول کر سکتے ہیں. تو یہ ایک جو ہے ڈینجرس اینگل تھا کانسپریسی تھیوری کا. اس پہ کے اوپر بھی میں بلیو نہیں کرتا, میں صرف آپ کے ساتھ ایک شیئر کر رہا ہوں جو میڈیا میں ایک بات کی جا رہی ہے. ہاں ایک چیز جو میں اپنی طرف سے دیکھنا چاہتا ہوں وہ یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم جو بل گیٹس کی کمپنی ہے مائکروسافٹ اس کا اگر ہم مشن اسٹیٹمنٹ دیکھیں بہت ہی خوبصورت اس کی مشن اسٹیٹمنٹ جو میں تقریباً اپنی کلاسز میں ریگولرلی اس کو سارٹ آف کوٹ کیا کرتا ہوں. ان کی جو بہت ہی سمپل سی شارٹ سا سینٹینس والی ایک مشن اسٹیٹمنٹ ہے جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ جو مائکروسافٹ سروس کی جو ٹارگیٹ مارکیٹ ہے نا وہ ایچ اینڈ ایوری انڈیویجول آن دا پلانٹ, ایچ اینڈ ایوری بزنس آن دا پلانٹ. تو وہ یہ نہیں کہتے کہ میجورٹی یا کوئی بہت زیادہ یا ایک خاص ایریا یا خاص طبقہ. ان کی جو ٹارگیٹ مارکیٹ ہے وہ ایچ اینڈ ایوری انڈیویجول ہے. جو بھی اس دنیا میں زندہ ہے چل رہا ہے وہ مائکروسافٹ کی ٹارگیٹ مارکیٹ ہے کسی حوالے سے. تو اب بل گیٹس کا یہ کہنا کہ 14 ارب ویکسین کی ضرورت پڑے گی تو ان کا اشارہ یہی ہے کہ دنیا میں تقریباً ہر بندے کو, ہر لیونگ سول کو جو ہے وہ ویکسین لینی پڑے گی. تو اس بارے میں اپنی جو صحت مندانہ رائے ہے کامنٹ ہیں وہ ضرور شیئر کیجئے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں. آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.